बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, एक हमारा इंस्टाग्राम हैंडल भी है, अगर आप उसको भी फॉलो करना चाहें तो प्लीज़ उसको भी फॉलो कर लीजिए। Dr.M.Ali एस्ट्रोलॉजर इंस्टाग्राम हमारा हैंडल है। और इसके अलावा आप अगर अपनी पर्सनल कंसल्टेशन चाह रहे हैं, जायचा बनवाना चाह रहे हैं, अपनी जायचे से रिलेटेड जो भी आपके इश्यूज़ हैं, सोशल हैं, हेल्थ के हैं, फाइनेंशियल इश्यूज़ हैं, उनके बारे में कोई कंसल्टेशन लेना चाह रहे हैं तो और उनका इलाज चाह रहे हैं आप, तो कुरान पाक से रंग, रोशनी और खुशबू से उसका जो कंसल्टेशन है इलाज का, वो भी आपका पॉसिबल हो सकता है। ये जो नंबर्स आपके सामने आ रहे हैं स्क्रीन पे, एक ये नंबर आपके सामने आ रहा है और एक ये नंबर देखिए, दोनों नंबर्स पे आप कॉल करके अपनी जो कंसल्टेशन की अपॉइंटमेंट है, वो एक फ़ी है, पेड सर्विस है, इसको करने के बाद आप अपनी अपॉइंटमेंट बुक करके मुझसे कंसल्टेशन ले सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं, वीडियो आपने पहली दफ़ा देखी है, वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर करना चाहें तो शेयर भी कर लें, और कमेंट सेक्शन में अपने जो वैल्यूएबल कमेंट्स हैं काइंडली वो ज़रूर दीजिए, वो हमें आगे बढ़ने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। जी नाजरीन, जो हमारा पहला बुर्ज है जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है बुर्ज हमल। हमल जो है इंग्लिश में इसको एरीज कहते हैं, और आपका ये सितारा भी है, बुर्ज भी है और ज़ोडिएक साइन भी है। और इसका जो अरसा है वो 21 मार्च से 20 अप्रैल तक का होता है। इसका मतलब ये है कि अगर आप इस अरसे में पैदा हुए हैं या पैदा हुई हैं, तो जिस जेंडर से भी आपका ताल्लुक है, तो आप समझ लीजिए कि आपका बुर्ज जो है वो हमल है, यानी एरीज। और इसका जो हाकिम सैयारा है वो मार्स है, मरीख, जो इस साल का बादशाह सैयारा है। और इससे मंसूब जो हरूफ हैं जिससे नाम रखने चाहिए बच्चों या बच्चियों के, वो अलिफ, लाम और ऐन हैं, या वो अफराद जिनके नाम अलिफ, लाम और ऐन हैं, उनमें भी बहुत हद तक जो खुसूसियात हैं वो एरीज वाली हो सकती हैं। नाम से ही रखना चाहिए। इससे मंसूब जो दिन है, दिन सारे बेहतरीन है मेरे रब के, मंगल का दिन है। और इससे मंसूब जो लकी नंबर है वो 9 है। और जो रंग आपकी शख्सियत पे, आपकी सेहत पे, आपकी ओवरऑल कारकर्दगी पे अल्लाह के हुक्म से अच्छा असर डाल सकते हैं, वो रंग सुर्ख और किरमजी रंग है। और इसके अलावा वो पत्थर जो यकीनन आपकी किस्मत को तो तब्दील करने में बिल्कुल कादिर नहीं है, वो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही है जिसने तकदीर बनाई है, वो बना सकता है, वो बदल भी सकता है। वो पत्थर जो आप पहन के मेडिकली, साइकोलॉजिकली बेहतर महसूस कर सकते हैं, वो पत्थर हैं याकूत, मरजान, सुर्ख अकीक या हीरा। और ये याद रखिएगा कि ये एरीज जो है ये फायर एलिमेंट है, यानी आतिशी बुर्ज है। अब हम बढ़ते हैं इस हफ्ते की कैलकुलेशन की तरफ, देखते हैं कि क्या हो सकता है एरीज वालों के मामलात में इस हफ्ते। ये जो रीडिंग मैं आपको दे रहा हूँ, आप ये देख लीजिए। आपका ताल्लुक अगर कारोबारी तबके से है, मुलाजमत पेशा तबके से है, आप हाउस वाइफ्स हैं, लेडीज़ हैं, लड़कियां हैं, लड़के हैं, किसी भी शोबा ज़िंदगी से आपका ताल्लुक है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। इस हफ्ते मैं ये कहूँगा कि जो ख़वातीन हैं उनको थकावट का सामना करना पड़ सकता है, और उसकी वजह ये हो सकती है कि नाकाफ़ी नींद और गैर मुतनासिब जो ग़िज़ा है, ये इसकी वजह बन सकती है। मर्दों में भी सुस्ती और काहली का आंसर जो है वो गालिब रहता हुआ नज़र आ सकता है। आपने कोशिश करनी है कि सुस्ती जो है अपने पे गालिब नहीं आने देनी। अगर आप कर्ज से रिलेटेड मामलात में हैं, यानी आप कर्ज लेना चाह रहे हैं, तो इस हफ्ते लोन जो है वो आपको मिल सकता है। और बाकी जो बे औलाद जोड़े हैं एरीज, उनको अल्लाह ताला औलाद की खुशखबरी, यानी कंसीव करने की खुशखबरी जो है
वो देता हुआ कुदरत जो है वो देती हुई नज़र आती है इंशाअल्लाह ताला। और बच्चों की जो तालीम है इसकी वजह से फ़िक्र लाहक हो सकती है, लिहाजा बच्चों के साथ डिस्कशन करें कि उनके तालीमी मसाइल क्या हैं। और वो गैर शादीशुदा अफराद जो एरीज से जिनका ताल्लुक़ है और ख़ास तौर पे वो जो पसंद की शादी करना चाह रहे हैं, उनको ख़ानदान के बुज़ुर्गों की तरफ से मुखालफत का सामना करना पड़ सकता है। और दूसरा ये है कि आपने कोई भी काम करना है, सफ़र कर रहे हैं, कोई लेन देन के मामलात हैं, आपके कारोबार के कोई भी मामलात है, तो आपने जो अजनबी अफराद हैं उनसे काफ़ी मोहतात रहना है, नज़र रखना है। और जिस काम को करने का आपने फ़ैसला किया है उसमें फ़िलहाल किसी हद तक थोड़ी बहुत रुकावट जो है वो आ सकती है। और बाकी ये है कि ओवरऑल अगर हम देखते हैं ना इनकम, तो एक तो लोन का मैंने आपको बताया, वैसे भी गैर मुतवक्का तौर पर फ़ायदा होने की उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला। और वो अफराद एरीज जिनका कोई एक्सपेक्टेशन बैरून मुल्क से वाबस्ता है, तो वो भी अल्लाह की मेहरबानी से इस हफ्ते में पूरी होती हुई नज़र आती है। कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है इंशाअल्लाह। बाकी ये है कि इस हफ्ते के अंदर आपने कोशिश करना है कि पहले जो पहर है ना उनके अंदर अपने इम्पोर्टेंट कामों को निपटाने का आगाज़ करें। जल्दबाजी जो है वो नहीं करनी है आपने। जल्दबाजी किसी भी काम में आपके लिए नताइज जो हैं वो आपके ऑपोजिट आएंगे, वो मतलब ठीक नहीं रहेगी। जल्दबाजी वैसे भी ठीक नहीं है। हाउस वाइफ जो हैं उनके लिए ये है कि अपने ससुराल वालों के साथ थोड़ा सा मामला अपना क्लियर रखें, वरना खुदा न खास्ता कोई इल्ज़ाम, कोई एलिगेशन जो है वो लग सकता है। और बाकी ये है कि आप घर पे एक छोटी सी दावत का एहतमाम करें और सारे ख़ानदान वालों को मिल बैठकर आपस में गुफ्तगू करने का, अगर कोई गलत फहमियाँ हैं उनको दूर करने का मौका फराहम करें। और जुमे वाले दिन ये है कि किसी अहम ज़रूरत में किसी अजीज़ या रिश्तेदार की ज़रूरत पेश आएगी और वो आपसे इंशाल्लाह ताउन करेंगे। और ये है कि जो शॉर्ट डिस्टेंस की जर्नी है, ये करीबी शहर का जो सफ़र है वो फ़ायदेमंद है इंशाअल्लाह ताला। और मैं ये कहूँगा कि इस वीक में आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगर किसी ने आपके साथ किसी काम का वादा किया है तो पॉसिबल है कि वो चीज़ जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से हो जाए। और छुट्टी का दिन अगर आपका आता है, अगर आप किसी ऐसी कंपनी में काम कर रहे हैं या अपना कोई काम कर रहे हैं, छुट्टी का दिन है, तो आपने यही देखना है, वो जो मैंने पार्टी वाली बात की, अपने रिश्तेदारों के साथ मेल मिलाप वाला मामला जो है वो आप रखिए। अच्छा, इस वीक में आपने कोशिश ये करनी है कि सुर्ख रंग जो है उसको ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। खाने में भी आप देख सकते हैं, इसके अलावा पहनने में सुर्ख रंग जो है वो ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए। इस हफ्ते में अगर हम देखते हैं कि आपके लिए खुशबू कौन सी अच्छी है, तो वो लेवेंडर जो है वो अगर आप यूज़ करते हैं इस वीक में, तो लेवेंडर जो है वो एक बेहतर जो है ना ज़िंदगी पे असर लेके आएगा इंशाअल्लाह ताला। पॉजिटिव थॉट्स को पॉजिटिव रखेगा। इसकी जो फ्रेग्रेंस है अल्लाह के हुक्म से आपकी थॉट्स को पॉजिटिव रखेगी। इसके अलावा सदकात जो हैं वो आप दीजिए अपनी इस्तेदाद तौफीक के हिसाब से सिर्फ मुस्तहिकीन को। और कोशिश ये करें कि अनाज से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनका सदका दें। और चरंद परिंद की खिदमत जो आप कर सकते हैं वो आप ज़रूर करें। इसके अलावा ये है कि अपनी जो इबादात हैं उनको आप इंटैक्ट रखें। नमाजें हैं, मेडिटेशन है, ज़िक्र अज़कार है। जिस मसलक से, जिस मज़हब से, जिस फ़िरके से भी आपका ताल्लुक़ है, आपने कोशिश ये करनी है कि अपना रिलेशन जो है डायरेक्ट अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ ठीक रखें। दुरूद सलाम की कसरत रखें, क्योंकि ये वो खूबसूरत अमल है कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने फरिश्तों के साथ हर वक्त करने में मसरूफ़ अमल है। इसके अलावा नमाज फ़जर के बाद आप सूरह अखलास जो है उसकी एक तस्बीह ज़रूर करें इस वीक में। और बहुत सारे बिगड़ते हुए काम संवरते जाएंगे इंशाअल्लाह, और बहुत सारे बिगड़े हुए काम अल्लाह संवार देगा इंशाअल्लाह। जी नाज़रीन, जो हमारा दूसरा बुर्ज, सितारा या ज़ोडिएक साइन जो भी आप कह लें, वो है टॉरस।
यानी बुर्ज सौर। सौर जो है वो अरबी उर्दू फारसी का लफ्ज़ है और इसका जो अरसा है वो 21 अप्रैल से 21 मई तक का कंसिडर किया जाता है। इसका मतलब ये है कि जो अफराद जिस जेंडर से भी आपका ताल्लुक़ है, आप लोग अगर इस अरसे में पैदा हुए तो समझ लीजिए कि आपका जो बुर्ज है वो सौर है, जिसका हाकिम सैयारा वीनस यानी ज़ोहरा है। और इससे मंसूब हरूफ जिससे नाम रखने चाहिए बच्चों या बच्चियों के, वो बे और वाव हैं। इंग्लिश में हम बी और डब्ल्यू कह सकते हैं या वी कह सकते हैं। और इसके अलावा इससे मंसूब जो दिन है वो जुमअतुल मुबारक का दिन है और लकी नंबर जो है वो 6 है। और इससे मंसूब जो रंग है वो आप हल्का नीला और सब्ज़ रंग जो है वो पहनिए। शख्सियत के ऊपर एक निखार की कैफियत जो है वो तारी रहती है। और वो पत्थर जो तकदीर तो तब्दील बिल्कुल नहीं करने पे कादिर, वो कादिर सिर्फ हमारा प्यारा रब है। हाँ, ये जो कीमती जेम स्टोन्स हैं ये आपकी जिस्मानी, रूहानी और ज़हनी सेहत को बेहतर करने में अल्लाह के हुक्म से आपकी मदद कर सकते हैं। वो पत्थर हैं ओपल और सब्ज़ पुखराज। ये जो है ये एक खाकी बुर्ज है, अर्थ इसका एलिमेंट है। और इस हफ्ते की जो कैलकुलेशन है आपकी, उसकी तरफ बढ़ते हैं। इस हफ्ते में आपको ना चाहते हुए भी कुछ अहम फैसले करने होंगे जो मुमकिन है कि तलख नौयत के हो सकते हैं। और ये बात जो मैं कर रहा हूँ, ये जो मैं कैलकुलेशन दे रहा हूँ, ये देखिए, अगर आप मुलाजिम पेशा हैं, आप बिजनेसमैन हैं या बिजनेस पर्सन हैं, हाउसवाइफ हैं, स्टूडेंट हैं, इस सब के लिए जो रीडिंग है ये सब के लिए है। आप अपने हिसाब से इसमें से देखिए कि जिस कैटेगरी में आप आते हैं, क्या ये इस रीडिंग का इतलाक आप पे हो रहा है। अच्छा, जिसको भी आप पसंद करते हैं, रोमांटिकली पसंद कर रहे हैं, उसके लिए आपको थोड़ी सी पेशेंस का मुजाहरा करना पड़ेगा। और वैसे भी जो काम आप करना चाह रहे हैं, कुछ पाना चाह रहे हैं, उसके लिए जाहिर है कुछ कुर्बानी तो इंसान को देनी पड़ती है ना। और बाकी ये है कि जो गैर शादीशुदा अफराद हैं, मेल हैं, फीमेल हैं, उनको पसंद की शादी करने के लिए, ख़ानदान के बुजुर्गों की ताईद हासिल करने के लिए ये हफ्ता बहुत ज़्यादा सूटेबल है और अल्लाह ताला भी आपकी मदद फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। शादीशुदा ख़वातीन जो हैं उनको चाहिए, हाउस वाइफ्स की मैं बात कर रहा हूँ, ओवरऑल ख़वातीन जो शादीशुदा हैं अपनी जल्द की हिफाजत करें। उसके लिए ख़ास तदाबीर आपको इख्तियार करनी पड़ेंगी। ख़ास तौर पे जो हाउस वाइफ्स या ख़वातीन डिप्रेशन में हैं, वो डिप्रेशन से निकलती हुई नजर आएंगी इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि डिप्रेशन का गहरा ताल्लुक स्किन की प्रॉब्लम्स के साथ भी हुआ करता है। अगर आप खुदा न खास्ता बेरोज़गार हैं और आपने कोई दरख्वास्त दी हुई है, तो इस हफ्ते इंटरव्यू की कॉल की तवक्को भी रखें और जॉब के मिलने का यकीन भी रखें। अल्लाह ताला आपको बेहतर रोज़गार अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। अच्छा, मैदे की अगर आपको खुदा न खास्ता तकलीफ होती है तो उसको आपने नज़रअंदाज नहीं करना। और ये है कि इस हफ्ते अचानक ऐसे हो सकता है कि ज़ायद जो अखराजात हैं उनसे वास्ता पड़ सके आपका। और बाकी ये है कि जिन लोगों पे ट्रस्ट है बिजनेस पार्टनरशिप के लिए, उनके साथ जब भी एग्रीमेंट करें तब भी चीज़ों को रिवाइज करें। अननोन पर्सनस के साथ नए बिजनेस एग्रीमेंट्स करना मतलब वो कोई फ़ायदे वाली बात नहीं नज़र आएगी। और जिस काम में आप हाथ डालने का सोच रहे हैं उससे रिलेटेड अपने जो वसाइल हैं उन पर भी नज़र डाल लें। जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, क्या वो उस काम में आगे बढ़ने के लिए आपको हेल्प रिसोर्सेज वो कर सकती हैं। और बाकी ये कि पुराने दोस्तों की मुलाकात जो है वो होती हुई नज़र आती है इस वीक में। और जिस दोस्त ने आपके साथ वादा किया कि वो आपको फाइनेंशियली हेल्प करेगा, वो अपने वादे के ऊपर ज़रा एक सेकंड ओपिनियन, नज़रसानी जो है वो करता हुआ नज़र आएगा। और बाकी ये है कि इस वीक में कोई एक अहम तकरीब है, चाहे वो दफ्तर से रिलेटेड है, चाहे वो फैमिली गेट टुगेदर है, कोई अहम तकरीब जो है या बिजनेस की कोई इंपॉर्टेंट मीटिंग है, वो आप एक्सपेक्ट करें और वो पॉसिबल है। बाकी आप सफ़र का इरादा कर सकते हैं और फिर उसको मुलतवी भी करते हुए नजर आएंगे आप। बाकी ये है कि शाम का वक्त जब आए ना, वीक का जब एंड आता है, तो वहाँ पे किसी दावत में
किसी गेट टुगेदर में जाना पड़ सकेगा। और ये है कि ओवरऑल इस वीक में आपको बैरूनी ममालिक से भी अच्छी खबर आती हुई नज़र आती है, और कोई बड़ा एक मैटर जो है फैमिली से रिलेटेड वो आपको हल होता हुआ इंशाल्लाह नज़र आएगा। अच्छा, अब मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि आपने इस हफ्ते में खुशबू आपके लिए जो है वो कौन सी सूटेबल है। कोई ऐसी खुशबू हो जिससे ज़िंदगी के ऊपर आपके दीनी दुनियावी रूहानी मामला जो हैं उनके ऊपर बेहतर असर आए। तो वो जो खुशबू है वो है पेपरमेंट की, यानी पुदीने की जो खुशबू है उसका अगर आप एसेंशियल ऑयल लेते हैं वो यूज़ करते हैं तो इस वीक में एक अच्छा इफेक्ट जो है ओवरऑल आपकी शख्सियत पे, आपके मामलात पे आता हुआ नज़र आता है इंशाल्लाह। येलो कलर जो है उसका इस्तेमाल करना है आपने। इस कलर के कपड़े जो हैं वो आप पहनिए, दिन आप रख लें, कोई भी रख लें, मगर इस हफ्ते में आपने येलो कलर जो है वो यूज़ करना। अब बात आ जाती है सदकात की। सदकात जो हैं हमेशा मुस्तहिकीन को देने चाहिए, चरंद परिंद को देने चाहिए, और जिसको भी बता के सदका दें, चरंद परिंद को नहीं, मतलब जिस किसी इंसान को सदका दें तो उसको बता के दें कि ये सदका है, क्योंकि उसके बगैर सदका जो है वो अपनी तासीर जो है वो नहीं दिखा सकता। क्योंकि याद रखिए सदका जो है ना रद्द बला है, और अनाज से रिलेटेड जो सदकात हैं वो आपने देने, खाने पीने की अशिया, चाहे वो चरंद परिंद हैं और या चाहे वो इंसान है, खाने पीने की चीज़ें जो हैं वो आपने देनी है। अच्छा, इसके अलावा जो अपना रिलेशन है अपने रब के साथ, उसकी मखलूक के साथ अच्छा सलूक करके मेंटेन करें, उसको स्ट्रेंथन करें, स्ट्रॉन्ग करें। और दूसरा ये कि अपनी नमाजें, अपने ज़िक्र अज़कार, जो आपकी मेडिटेशन है, जिस मज़हब मसलक से भी आपका ताल्लुक़ है उसको आप इंटैक्ट रखें, अल्लाह ताला के साथ डायरेक्ट रहें। इसके अलावा सूरह इखलास जो है इसके अलावा जो सूरह फातिहा है वो आपने 33 मरतबा जो है वो पढ़नी है नमाज इशा के बाद, अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ के साथ। और अल्लाह ताला से अपने जो मामलात हैं उनके लिए दुआ फरमाइए, इंशाल्लाह कबूल होगी। जी नाज़रीन, जो हमारा तीसरा बुर्ज, सितारा या ज़ोडिएक साइन है वो है जेमिनी। जेमिनी जो है इसका अरसा जो है वो है 22 मई से 21 जून तक का। इसका मतलब ये है कि जो ख़वातीन हज़रात या जो भी आपका जेंडर है, जिस जेंडर से भी आपका ताल्लुक़ है, इस टाइम में पैदा हुए हैं तो समझ लें कि आपका बुर्ज जो है वो जोज़ा या जेमिनी है। ठीक है। अच्छा, इसका जो हाकिम सैयारा है वो है मरकरी, अतारद, और इससे मंसूब हुरूफ जो हैं कि जिनसे नाम रखने चाहिए बच्चों या बच्चियों के, वो हैं काफ और काफ। या वो ख़वातीन और हज़रात जिनके नाम काफ और काफ से शुरू होते हैं वो भी कंसिडर कर सकते हैं कि उनमें बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो बुर्ज जोज़ा की, जेमिनी की हो सकती हैं। इससे मंसूब दिन जो है नाज़रीन वो बुध का दिन है, वेडनेसडे। दिन सारे बेहतरीन है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के, और इससे मंसूब जो लकी नंबर है वो है 5, नंबर 5। और इससे मंसूब जो रंग है जेमिनी से वो येलो कलर है, या मिक्स कलर्स, मल्टी कलर्स जिनको कहा जाता है। अगर आप ये पहनते हैं, इस्तेमाल करते हैं, तो आपकी ज़िंदगी पे, आपकी शख्सियत पे अच्छे असरात आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और जो पत्थर, कीमती पत्थर, जेम स्टोन जिनको कहते हैं हम, जो आपकी यकीनन तकदीर को तो तब्दील नहीं कर सकते, मगर ये है कि अगर अल्लाह का हुक्म है तो आपकी जिस्मानी, रूहानी, दिमागी, नफ्सियाती जो सेहत है उस पर बेहतरीन असर डाल के आपको सेहत की तरफ अल्लाह के हुक्म से लेके जा सकते हैं। वो पत्थर हैं सबज़ अकीक, ज़मुरद या फ़िरोज़ा। और ये याद रखिएगा कि ये एयर एलिमेंट है, यानी ये बादी बुर्ज है, हवा के साथ इसका ताल्लुक है। अब हम देखते हैं कि आपकी जो कैलकुलेशंस या रीडिंग्स हैं इस हफ्ते की वो क्या हो सकती हैं। बुर्ज जोज़ा वाले, चाहे वो कारोबार से जिनका ताल्लुक है, चाहे मुलाजमत से है, हाउस वाइफ्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, ये जो रीडिंग है ये आप सबके लिए है। आप इस वीक में अपनी मसरूफियात पे नज़र सानी करें, और ख़वातीन जो हैं उनको
ہیئر فال، بال گرنے کی شکایت جو ہے وہ لاحق ہو سکتی ہے. اور کاروباری افراد جو ہیں ان کو قرض لینے کی ضرورت پڑ سکتی ہے. اور جو شادی شدہ افراد ہیں ان کو گھر میں ایک نئے مسئلے کا خدا نخواستہ تنازع کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اچھی چیزیں نہیں ہیں وہ پہلے بتا دینی چاہیے، اچھی چیزیں بھی بتاتا ہوں آپ کو. اچھا، جو یوتھ ہیں، نوجوان ہیں، خواتین حضرات ہیں، ان کے جذباتی تعلقات جو ہیں وہ مزید بہتر ہوتے جائیں گے. خاص طور پہ جو سوشل میڈیا سے ریلیٹڈ آپ کے ریلیشنز ہیں، آپ کے دوست ہیں، فیس بک پہ ہیں، انسٹاگرام پہ، جو بھی، ان سے آپ کے تعلقات مزید بہتر ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور اگر کسی نے، آپ میں سے کسی نے کوئی پرانی رقم کی وصولی کرنی ہے تو یہ ہفتے جو ہے آپ اپنے رقم کا، اس ہفتے رقم کا تقاضا کریں، یہ انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گے. اور یہ ہے کہ اس ہفتے میں نا آپ کو دوستوں سے ریلیٹڈ کچھ آزمائشوں سے گزرنا پڑ سکتا ہے. مثال کے طور پہ کوئی دوست آپ سے رقم کی فرمائش کر سکتا ہے، تو مگر یہ ہے کہ اس کو پورا کرنے سے پہلے آپ نے اپنے مالی وسائل پہ ایک دفعہ نظر جو ہے وہ ضرور ڈال لینی ہے. اور باقی یہ ہے کہ ڈٹرمنیشن اس ویک میں کافی زیادہ اسٹرانگ آپ کی رہتی ہوئی نظر آتی ہے. انشاءاللہ جو کام آپ سوچے ہوئے ہیں وہ آپ کر کے ہی دم لیں گے. اور یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ پازیٹیو ہے یا نیگیٹو ہے. نیگیٹو ہو تو اس کو چھوڑ دیں، مگر ارادہ بڑا پختہ ہے آپ کا. باقی جو ہے نا دور دراز کے جو رشتہ دار ہیں ان کو اپنے معاملات کے اندر دخل اندازی بالکل مت کرنے دیں. اور وہی میں نے آپ سے عرض کیا ہے کہ رقم جو ہے اس ویک میں آپ کو ملتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ تعالی. کاروبار یا ملازمت کے سلسلے میں دوسرے شہروں کا جو ہے سفر وہ کرنا پڑ سکتا ہے. اور یہ ہے کہ اس ہفتے میں ایسے ہوگا کہ اس ہفتے کے مڈ میں تقریباً ہو سکتا ہے کہ کوئی ایک ایسی دعوت جس میں آپ نہیں جانا چاہتے، نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کو شریک ہونا پڑ سکتا ہے. باقی یہ ہے کہ جو نیا کاروبار شروع کر رہے ہیں لوگ، ان کو اضافی سرمائے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، تو کوئی دوست جو ہے وہ یہ ضرورت آپ کی انشاءاللہ پوری کر سکتا ہے. اور جو میرڈ خواتین ہیں ان کے ساتھ ایک اچھی چیز ہے، وہ یہ ہے کہ اگر ان کے پاسٹ میں پاسٹ میں اگر ان کے ریلیشنز اپنے سسرال کے ساتھ کشیدہ ہو گئے تھے تو وہ بہتر ہو سکیں گے انشاءاللہ. خاص طور پہ وہ خواتین کہ جن کے ریلیشنز کسی دوسرے فرد کی دخل اندازی کی وجہ سے خراب ہوئے تھے، ان کے لیے میں بات کر رہا ہوں، وہ چیزیں بہتر ہوتی ہوئی نظر آئیں گی اس ویک میں انشاءاللہ تعالی. اچھا، آپ نے سبز رنگ جو ہے وہ اپنے یوز میں رکھنا ہے. سبز رنگ کے کپڑے، بیڈنگ ہے، اپنا ایٹماسفیئر جو ہے کوشش کریں کہ گرین رکھیں. اس ہفتے میں بہت اچھا جو ہے نا وہ رسپانس آتا ہوا نظر آتا ہے انشاءاللہ. اور خوشبو اس ہفتے کے لیے آپ کے لیے یوکلپٹس کی ہے. وہ آپ یوکلپٹس اگر یوز کرتے ہیں اس کا اسینشل آئل یوز کر لیجئے، یا عطر ہے یا خوشبو ہے وہ استعمال کریں گے تو شخصیت پہ پازیٹیو جو ہے اثرات وہ مرتب ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. خاص طور پہ آپ کا جو کانفیڈنس لیول ہے وہ اس خوشبو کو استعمال کرنے سے سائیکولوجیکلی آپ اسٹرانگ ہو جائیں گے، بہتر ہو جائیں گے انشاءاللہ. اچھا، صدقات کی بات جو ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ مستحقین جو ہیں ان کو صدقات دینے چاہیے. انسانوں کے علاوہ چرند پرند جو ہیں وہ بھی مستحقین میں آتے ہیں. پرندوں کی خدمت آپ باجرا، ٹوٹا چاول، دانہ دلکا جو ہے وہ ڈال کے کر سکتے ہیں. اور باقی جو مستحقین ہیں افراد، ان کے لیے آپ اناج سے ریلیٹڈ معاملات جو ہیں ان کے اندر غور و فکر کریں، ان کو صدقے کے طور پہ دیں، ان کو بتا کے صدقہ دیں. اور پڑھنے کے لیے جو ہے سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ اپنی نمازوں کو، عبادات کو، میڈیٹیشنز کو، ذکر اذکار کو انٹیکٹ رکھیں. اللہ رب العزت کے ساتھ، اس کی مخلوق سے بہترین سلوک کر کے اپنے ریلیشنز کو اور بہتر بنائیں. دوسرا میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کا تعلق جو ہے نا جس مذہب سے ہے، مسلک سے ہے، جس فرقے سے بھی آپ ہیں، اصل جو ریلیشن ہے وہ کریٹر کے ساتھ ہے، اللہ رب العزت کے ساتھ ہے، تو اس کو بہتر رکھیں. اس کے علاوہ آپ لوگوں کے پڑھنے کے لیے سورہ فلق جو ہے اس ویک میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا
کہ نماز عصر کے بعد یا نماز عشاء کے بعد ایک تسبیح جو ہے سورہ فلق کی اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ ضرور اپنے ورد میں رکھیں۔ جی ناظرین، ہمارا جو چوتھا برج ہے، ستارہ آپ کہتے ہیں کہ جی میرا ستارہ بتا دیں، زوڈیک سائن جو ہے وہ کینسر ہے، یعنی سرطان۔ سرطان کا جو عرصہ ہے وہ 22 جون سے 23 جولائی تک کا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو افراد جس جینڈر سے بھی آپ کا تعلق ہے، اگر آپ اس عرصے میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ سمجھ لیجئے کہ آپ کا برج جو ہے وہ سرطان ہے، جس کا حاکم سیارہ قمر ہے، یا وہ خواتین و حضرات، وہ افراد جن کا تعلق ہے حلبے والی ہے یا گول ہے سے یا ایچ سے ہے، وہ بھی سمجھ لیں کہ ان کا تعلق بہت حد تک جو ہے وہ برج سرطان سے ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو نام ہے اس کا اثر زندگی کے اوپر بہت زیادہ ہوتا ہے، اسی لیے میں اپنے ہر ویڈیو میں جو ہاروسکوپس کا ہوتا ہے یا زوڈیک سائن سے ریلیٹڈ ہوتا ہے، میں بتاتا ہوں کہ اس برج سے منسوب جو حروف ہیں جن سے بچوں یا بچیوں کے نام رکھنے چاہیے وہ یہ ہیں۔ تو اس کا جو ہے نا، اس کے جو حروف ہیں وہ ہے اور ہے ہیں، ان سے ہی نام رکھیں تو بہترین ریزلٹس رہیں گے زندگی میں انشاءاللہ۔ پیر کا دن اس سے منسوب دن ہے، اور اس کا جو لکی نمبر ہے وہ 2 ہے، اور جو کلرز آپ کے لیے اچھے ہیں وہ اسکائی بلو کلر بھی ہے، اس کے علاوہ وائٹ کلر ہے، آف وائٹ کلر ہے، دودھیا رنگ جس کو کہتے ہیں وہ بھی ہے، اور اس کو پہننے سے آپ کی شخصیت کے اوپر اثرات بہت اچھے مرتب ہو سکتے ہیں اگر اللہ چاہے تو۔ در نجف مرجان، سفید مرجان خاص طور پہ یہ اگر آپ پہنتے ہیں، موتی پرل جو ہے، حجر القمر جو ہے، مون سٹون اگر آپ پہنتے ہیں تو یہ ایک بہت اچھا ایفیکٹ کریٹ کرتے ہیں آپ کی زندگی پہ۔ تقدیر کو تبدیل کرنے پہ قادر سوائے اللہ کے اور کچھ نہیں ہے۔ یہ آپ کو میڈیسنل ایفیکٹس جو ہیں وہ دیتے ہوئے نظر آئیں گے اگر اللہ کا حکم ہے تو۔ اور یہ یاد رکھیے گا کہ یہ واٹر سائن ہے، آبی برج ہے۔ اب ہم بڑھتے ہیں آپ کے اس ہفتے کی ریڈنگز کی طرف۔ تو آپ کا تعلق چاہے کاروباری طبقے سے ہے، چاہے آپ ملازم پیشہ افراد ہیں، خواتین ہیں، حضرات ہیں، ہاؤس وائفز ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، تو یہ ریڈنگ آپ کے لیے ہے۔ کاروباری افراد کے لیے یہ ہفتہ غیر معمولی اہمیت کا حامل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ سٹاک مارکیٹ کے کاروبار سے منسلک ہیں تو مارکیٹ کے رجحان کو مد نظر رکھ کر سرمایہ کاری آپ کر سکتے ہیں، اور ملازمت پیشہ افراد کا جو ہے جو تبادلے کے خواہش مند ہیں وہ امکانات زیادہ یہی ہیں کہ حسب منشا تبادلہ ہو سکتا ہے۔ اور جو ہاؤس وائف ہیں، شادی تو خواتین ہیں، ان کے جو ریلیشنز ہیں وہ تھوڑی سی سرد موری کا، یعنی اس کے اندر تھوڑی سی نا آپ سمجھ لیں کہ ایک تھوڑا سا نیگیٹو پہلو آ سکتا ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ اوور ایموشنل آپ نے نہیں ہونا۔ جہاں پہ آپ کو نظر آئے کہ اوور ایموشنل ہونے والی بات ہو رہی ہے تو آپ نے ایموشنز کو لوور سائڈ پہ کر دینا۔ اچھا، ریلیشن جو ہے سوشل میڈیا پہ جو آپ کی دوستی ہے وہ آپ کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتی ہے، اور گفتگو جو ہے اس میں آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ باقی یہ ہے کہ خواتین کو میں یہ ایڈوائز کروں گا کہ فضول خرچی سے کینسیرین خواتین جو ہیں وہ گریز کریں، ورنہ یہ کہ بعد میں پھر آپ پچھتاتی ہیں کہ یہ کیوں کیا، ایسے کیوں ہو گیا۔ باقی یہ ہے کہ جس کام کو آپ نے اوورآل سب کے لیے بات کر رہا ہوں، خواتین حضرات سب کے لیے، کہ جس کام کو کرنے کا تہیہ آپ نے کر لیا نا، کوشش یہ کریں کہ اس کو دل جمعی سے، یعنی پوری کنوکشن کے ساتھ سر انجام دیں، آپ کو انشاءاللہ یقینی فائدہ ہوگا اس کام میں۔ اور باقی کے گھبرانے سے کچھ نہیں ہوتا، ہر قدم یا جو قدم بھی آپ اٹھانا چاہ رہے ہیں وہ اعتماد کے ساتھ اٹھائیں، آپ کے سب خدشات جو ہیں جھوٹے ثابت ہوں گے۔ آپ بے فکر ہو کے جو ہے وہ اپنا سٹیپ فارورڈ لیں ڈیسیژنز میں، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ باقی یہ ہے کہ اس ویک میں بہت ساری مصروفیات آپ کی ان ایکسپیکٹڈ جو ہیں وہ آ سکتی ہیں، یعنی جو آپ نے پلان کیا ہوا اس سے ہٹ کے بہت ساری چیزیں جو ہیں ان میں آپ مصروف رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور کوئی اس کی وجہ سے ہوگا کہ کوئی ایک اہم کام جو ہے وہ ہوتے ہوتے رہ جائے گا۔
اور یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ کسی عزیز یا رشتہ دار کی عیادت کے لیے آپ جا سکتے ہیں۔ دوسرے ہے کہ ایوننگ آورز جو ہیں آدھے ویک کے بعد جو آتے ہیں نا، ایوننگ کے شام کے اوقات، اس میں بن بلائے مہمان جو ہے نا وہ آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ایک دم کوئی جو ہے اس نے فون کر دیا کہ جی میں آپ کے گھر کے پاس ہوں، میں آ رہا ہوں، وہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ صحت کا اوورآل آپ نے خیال رکھنا ہے اپنا۔ اور دوسرے یہ ہے کہ صلح وغیرہ جو کرنا چاہ رہے ہیں، جس کوشش کے لیے بھی اور جس کام کے لیے بھی کوشش کر رہے ہیں صلح کے حوالے سے، وہ کام آپ کا برابر کوشش بھی آپ کی جو ہے وہ پازیٹیو ثابت ہوتی ہوئی انشاءاللہ نظر آتی ہے۔ فیملی کے اندر سے کوئی اچھی خبر ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ اور باقی یہ ہے کہ میل بھی جو مرد حضرات ہیں وہ بھی اپنے اخراجات پر نظر رکھیں۔ اور اس ویک میں آپ اپنے گھر کی جو ہے نا چھوٹی چھوٹی چیزیں، باتھ روم کا ریپیئر ہے، بجلی کی اکوپمنٹس ہیں، کچن کے اکوپمنٹس ہیں، ان کی ریپیئر کے اندر بھی ٹائم آپ کا گزرے گا۔ اور کوشش یہ کریں کہ اس ویکینڈ کے اوپر شام کی کسی دعوت کا اہتمام جو ہے وہ ضرور کریں۔ اب ہم آ جاتے ہیں آپ کے جو اس ویک کے ہیں نا کلرز جو ہیں، ان میں نیلا کلر اگر آپ یوز کریں گے نا تو وہ بہتری لے کے آئے گا، خاص طور پہ وہ افراد، خواتین حضرات جو بیرون ملک سفر کرنا چاہ رہے ہیں، اس ویک میں وہ بلو کلر یوز کریں، تاکہ انرجی جو ہے وہ اس لیول کی آپ کی بنے گی کہ آپ کے ٹریول سے جو ریلیٹڈ معاملات جو ایگزیکیوٹ نہیں ہوئے، وہ انرجی کی بیمز یا انرجی کی ویوز ایسی آپ کے ساتھ سٹوریج ہوتی جائے گی کہ آپ کا دماغ اس طریقے سے فیصلہ لے گا، اور پھر آپ باہر یا تو ٹریول کریں گے ملک سے باہر، یا ٹریول پلانز کو حتمی شکل دیتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ آپ نے صدقات جو ہیں وہ دینے ہیں۔ سب سے پہلے جو چرند پرند ہیں ان کا خیال رکھنا ہے، پھر جو انسان ہیں ان کا خیال رکھیں، جو بھی آپ کے نزدیک مستحقین ہیں آپ کوشش کریں کہ صدقہ ان کو جائے، اور صدقہ جو ہے وہ کھانے والی حلال جو چیزیں ہیں ان کا ضرور دیں۔ اور اس کے علاوہ جس کو بھی صدقہ دیں اس کو صدقہ بتا کے دیں کہ جناب یہ صدقہ ہے، آپ اگر قبول فرمانا چاہیں تو پلیز یہ ایکسیپٹ کر لیں۔ اس کے علاوہ جو آپ کی عبادات ہیں ان کو انٹیکٹ رکھیں، اللہ رب العزت کی مخلوق کے ساتھ سلوک اچھا رکھیں، اور باقی آپ کی میڈیٹیشنز ہیں، آپ جس مذہب سے بھی ہیں، جس مسلک سے بھی ہیں، جس فرقے سے بھی آپ کا تعلق ہے، اپنی میڈیٹیشنز جو ہے ریاض کرنے والا معاملہ جو ہے اللہ رب العزت کے ساتھ دھیان لگانے والا، اس کو انٹیکٹ رکھیں۔ اور کوشش یہ کریں کہ آپ لوگ جو ہیں اس ویک میں آپ کو خوشبو بتاتا ہوں، آپ لوگ اوریگینو اگر یوز کرتے ہیں نا، نیازمو جس کو کہا جاتا ہے، اوریگینو اگر آپ یوز کریں، اور اس کا اسینشل آئل بھی یوز کر سکتے ہیں، اس کا کوئی عطر ہے وہ بھی یوز کر سکتے ہیں، تو وہ آپ کی شخصیت میں بہتری لے کے آئے گا انشاءاللہ۔ سورہ والناس جو ہے وہ آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے فجر کی نماز کے بعد۔ اگر آپ کی جاب ایسی ہے کہ آپ کو رش کرنا پڑتا ہے تو پھر آپ یہ عشاء کی نماز کے بعد پڑھیے، اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف، اور پھر ایک تسبیح جو ہے سورہ والناس کی، اور اللہ رب العزت کی رحمتیں، نعمتیں، برکتیں آپ پہ بے شمار ہوں گی انشاءاللہ۔ جی ناظرین، جو اگلا ہمارا برج ہے، ستارہ کہیں یا زوڈیک سائن کہیں، وہ ہے برج اسد، عربی، اردو، فارسی میں اسد اور انگلش میں لیو۔ اس کا عرصہ ہے 24 جولائی سے 23 اگست تک۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو افراد جس جینڈر سے بھی آپ کا تعلق ہے، اگر ان تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ سمجھ لیجئے کہ آپ کا برج جو ہے وہ اسد ہے، یا وہ خواتین و حضرات جن کا نام میم سے شروع ہوتا ہے وہ بھی سمجھیں کہ ان کا زیادہ تر جو مطلب برج جو کے اثرات آئیں گے وہ اسد کے آئیں گے، کیونکہ اس کا جو اس سے منسوب جو حرف ہے نا جس سے نام رکھنا چاہیے وہ میم ہے، ایم جس کو کہتے ہیں، اور نام کے بڑے گہرے اثرات ہوتے ہیں زندگی پہ، یہ یاد رکھیے گا۔ اور اس سے منسوب دن جو ہے وہ دن ہے اتوار کا، سنڈے، اور نمبر اس کا جو ہے لکی وہ 1 ہے، اور اس سے ریلیٹڈ جو
कलर्स हैं वो डार्केस्ट येलो कलर है, इससे मंसूब रंग है, और रंग भी पहन सकते हैं, मगर इससे रंग जो मंसूब है वो येलो है या गोल्डन आप कह लें। और इसके अलावा आप वो पत्थर जिनसे तकदीर तो तब्दील नहीं होती मगर सिर्फ जिस्मानी, नफ्सियाती या जो आपकी कहना चाहिए ना रूहानी सेहत जिनसे बेहतर हो सकती है, वो जेमस्टोन्स हैं याकूत और हीरा। तकदीर को तब्दील करने पे सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कादिर है। और ये जो है लियो, ये एक आतिशी बुर्ज है, फायर इसका एलिमेंट है। अब हम बढ़ते हैं आपकी इस हफ्ते की कैलकुलेशन की तरफ कि क्या कैलकुलेशन नजर आती है, क्या हो सकता है। ये होगा नहीं, मतलब होना तो वही है जो अल्लाह ने करना है, क्या हो सकता है। ये जो रीडिंग मैं दे रहा हूँ, अगर आपका ताल्लुक बिजनेस कम्युनिटी के साथ है, जॉब वाले लोग हैं, जॉब सीकर्स हैं, हाउस वाइफ्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, इस सब के लिए इस हफ्ते की रीडिंग पेश है। अगर आपका ताल्लुक ज़मीन या जायदाद के कारोबार से मुंसलिक है तो इस हफ्ते में आप अल्लाह पे यकीन रखें कि एक अहम डील जो है वो आपकी तय पा जाएगी इंशाल्लाह, जो आपके लिए इनकम का बायस, इजाफी इनकम का बायस और अच्छी इनकम का बायस जो है वो बन सकती है अल्लाह के फजल और करम से। हाँ, ये है कि ज़ायद अखराजात का भी जो है वास्ता, ज़ायद अखराजात से भी वास्ता आपका पड़ सकता है। और मेडिकल के शोबे से जो लोग मुंसलिक हैं, डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं या पैरामेडिक स्टाफ, उनको एक गुड लक का चांस जो है, एक खुशकिस्मती का मौका जो है वो इस हफ्ते में इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला अता करेगा। जो मैरिड अफराद हैं उनके लिए ये है कि इस हफ्ते में भी वो जो कुछ थोड़ी सी ना कह लें कि कोल्ड वॉर आपके लाइफ पार्टनर के साथ आपकी चलती आ रही है, वो इस हफ्ते में भी मेंटेन रह सकती है। आप कोशिश कीजिए कि आप आगे स्टेप फॉरवर्ड लें और अपने लाइफ पार्टनर के साथ जो है वो सुलह करने की कोशिश करें, और जिस काम को आपने करने का इरादा किया है उसको अकेले ही करें तो ज़्यादा बेहतर है। अच्छा व्यूअर्स, मैं एक काम करता हूँ कि मैं आपको ना डे वाइज बताता हूँ, आपका फीडबैक मुझे चाहिए होगा कि ये चीज़ जो है ये आपको अगर पसंद आती है तो हम नेक्स्ट टाइम में इस तरह से कर लेंगे। देखें, जानने वाली अल्लाह पाक की पाक ज़ात है, हमने अपना जो कैलकुलेशन है वो पेश करनी है। मंडे वाले दिन जो है ये हो सकता है कि आपको एक अजीब सी कशमकश का सामना करना पड़ सकता है। मंडे वाले दिन आपको हर हाल में पुरसकून रहना है और कोई पैनिक नहीं करना। मंगल वाले दिन जो है कुछ लोगों की वजह से मुलाजमत में गैर यकीनी सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन परेशान होने की जरूरत नहीं है, ये जॉब वालों के लिए खास तौर पे। इसके अलावा जो जॉब सीकर्स हैं, जो जॉब ढूंढ रहे हैं, बच्चे बच्चियां, मेल फीमेल, मर्द हजरात, खवातीन हजरात, तो उनके लिए बुध के दिन की बड़ी इंपॉर्टेंस है। इंटरव्यू दीजिए, ध्यान से देंगे इंशाल्लाह। आप खुद एतमादी जो है उसको इंटैक्ट रखिए और घबराने की जरूरत नहीं है, इंशाल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से कामयाबी हासिल होगी। इसके अलावा जुमेरात को अगर हम देखते हैं तो ये कारोबारी अफराद जो हैं उनके लिए एक अहम दिन साबित हो सकता है। अदायगी के मामला में कुछ परेशानी लाहक होगी मगर कोई मसला आपका ख़राब नहीं होगा इंशाअल्लाह ताला। और जुमे वाले दिन जो हैं हाउस वाइफ्स को एहतियात की ज़रूरत है, ख़ासकर जो गुफ्तगू है उसमें एहतियात करें, और बेएहतियाती में जो कोई भी लफ्ज़ निकला हुआ मुंह से वो परेशानी का खुदा न खास्ता बायस बन सकता है। ये ओवरऑल भी सबके लिए मैसेज है। अच्छा, सैटरडे वाले दिन जो आपके बिजनेस पार्टनर्स हैं, जो आपके कहना चाहिए कि वो हैं जॉब में आपके साथी हैं, आपके साथ जो को वर्कर्स हैं, उनके साथ किसी किस्म का कोई इख्तलाफ जो है वो डेवलप होने के चांसेस हैं, आपने अवॉइड करना है। सरकारी अफसरान जो हैं उनको भी ये चाहिए कि जो मातहत आपके हैं ना साथी, उनको मातहत अमला जो है उसके मामले में आपने जो मामला हैं वो खुश असलूबी के साथ, बड़ी पेशेंस के साथ जो है वो निपटाने हैं। इतवार का दिन जो है वो छुट्टी का दिन है, आपका काफ़ी मसरूफ गुजरता हुआ नज़र आता है। ख़ासतौर पर बच्चों के मामला हल करने में वक्त गुजर सकता है। अच्छा, इसके अलावा इस वीक में अगर आप पर्पल कलर, जामनी रंग जिसको कहते हैं,
اگر آپ وہ استعمال کریں تو ایک اچھا امپیکٹ جو ہے وہ آپ کے اس پورے ہفتے کے اوپر اللہ کی مدد اور رحمت سے آ سکتا ہے. اچھا، اس کے علاوہ جو خوشبو ہے آپ کے لیے وہ بیزل، اس کو تلسی بولتے ہیں، اس کا اگر آپ اسینشل آئل یوز کریں، جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں وہ ضرور کریں. کس طرح سے کریں؟ یعنی اس کو آپ اپنی اسکن کے ساتھ جو ہے وہ لگائیں. خوشبو کا استعمال کانوں کے پیچھے لگا سکتے ہیں، گردن پہ لگا سکتے ہیں، بیزل تلسی جس کو کہتے ہیں. اچھا، اب ہم آتے ہیں صدقات کی طرف. صدقات جو ہیں ہمیشہ مستحقین کو دینے چاہیے، اور مستحقین میں ہمیشہ بتاتا ہوں کہ اپنے عزیز اقارب، بہن بھائی، دوست، محلے دار، کوئی بھی ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اس سے امپورٹنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو چرند پرند ہوتے ہیں ہمارے اس نظام شمسی کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائے ہیں اس زمین کے اوپر، وہ بھی ہماری اس توجہ کے مستحق ہیں. ان کی خدمت بھی کرنی چاہیے، اور صدقہ آپ دیں جس انسان کو بھی، اس کو بتا کے دیجئے کہ جناب یہ صدقہ ہے، کیونکہ اس کے بغیر پھر صدقہ جو ہے وہ پراپر اثر نہیں کرتا. اور عزت نفس بھی اس کی جو ہے وہ مجروح نہیں ہونی چاہیے کہ آپ کوئی احسان کر رہے ہیں. آپ نے کیا احسان کرنا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے رزق میں سے ہی ہم نے وہ آگے بانٹ دینا ہے، تقسیم کر دینا ہے. اچھا، اس کے علاوہ جو آپ کا ہے نا پڑھنے کا معاملہ، اس ہفتے کو میں بتاتا ہوں، مگر اس سے پہلے میں ایک بات جو ہے وہ ضروری کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کا تعلق جو ہے وہ کسی بھی مذہب سے ہے، کسی بھی مسلک سے ہے، کسی بھی فرقے سے ہیں، اصل جو کریٹر ہے وہ تو اللہ رب العزت ہی ہے نا. گاڈ کہہ لیں، خالق کہہ لیں، اس کو کریٹر کہہ لیں، وہی ہے. اس کے ساتھ ریلیشن ایسے اچھا رہتا ہے کہ اس کی مخلوق کے ساتھ جو ہے وہ اچھا سلوک کرے، اور تو وہ راضی رہتا ہے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ پڑھنے کے لیے اپنی نمازوں کو، ذکر اذکار کو، اور دیگر جو دینی معاملات ہیں ان کو ٹھیک رکھیں، اور اپنا جو نواں گھر ہے نا ذائچے کا، اس کے اندر اٹریکٹ کر کے رکھیں اللہ تعالیٰ کی رحمت کو. ایسے کام کریں. اور دوسرا، درود پاک جو ہے وہ کثرت سے پڑھیں، کیونکہ یہ وہ خوبصورت علم ہے، جو خوبصورت عمل ہے جو اللہ رب العزت ہم وقت اپنے فرشتوں کے ساتھ کرنے میں مصروف عمل ہے. اس کے علاوہ آپ نے ہر فرض نماز کے بعد اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف، درمیان میں 130 مرتبہ 130 ٹائمز یا محیطو، اس کو پڑھنا ہے آپ نے، اس کا ورد رکھنا ہے ہر فرض نماز کے بعد. جی ناظرین، جو ہمارا اگلا برج ہے، جو ستارہ بھی آپ کہتے ہیں، زوڈیک سائن جو ہے وہ ہے ورگو. ورگو یعنی سنبلہ، اردو عربی فارسی میں سنبلہ. اور اس کا جو عرصہ ہے وہ 24 اگست سے 23 ستمبر تک کا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو افراد جس جنڈر سے بھی آپ کا تعلق ہے، اگر آپ اس ٹائم میں پیدا ہوئے ہیں تو سمجھ لیجئے کہ آپ کا برج سنبلہ ہے. یا اگر آپ کے نام کے حروف پے اور غین ہیں، پہلے حروف جو ہیں، جیسے پرویز ہے، غزالہ ہے، پروین ہے، تو آپ سمجھ لیجئے کہ آپ کا جو برج ہے بہت حد تک وہ ورگو والی خصوصیات ہوں گی آپ میں. کیونکہ نام کا جو ہے نا بڑا گہرا اثر ہوتا ہے، اور نام ہمیشہ سوچ سمجھ کے رکھیں بچوں اور بچیوں کے. اس کا حاکم سیارہ جو ہے مرکری ہے، عطارد جس کو کہتے ہیں. اور اس سے منسوب دن جو ہے، دن میرے پیارے رب کے سب کے بہترین، سب بہترین دن ہے، بدھ کا دن اس سے منسوب ہے. اور اس کا جو لکی نمبر ہے وہ 5 ہے. اور وہ رنگ جس کو پہن کے عطارد والے کھل اٹھ سکتے ہیں وہ پیلا رنگ ہے، یلو کلر ہے. اور وہ قیمتی پتھر جیم سٹونز جو یقیناً آپ کی تقدیر کو تو تبدیل کرنے پہ قادر نہیں ہے. قادر وہی ہے جس کا یہ کام ہے، جو قادر مطلق ہے، اللہ رب العزت. اگر وہ چاہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. بہرحال یہ پتھر یا جیم سٹون جو آپ پہنتے ہیں تو آپ کی جسمانی صحت، روحانی صحت، نفسیاتی صحت بہتر ہوتی ہے اگر اللہ رب العزت کا حکم ہو تو. وہ پتھر ہیں زمرد اور فیروزہ. اس کے علاوہ اگر آپ پہننا چاہیں تو آپ در نجف بھی پہن سکتے ہیں یا پہن سکتی ہیں. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ورگو جو کہ ایک ارتھ سائن والا برج ہے، اس کا یہ ہفتہ جو ہے اس کی کیلکولیشن کیا ہو سکتی ہے یا کیا پاسبلٹیز ہیں.
یہ ہفتہ جو ہے اوور آل آپ کی پی آر بلڈنگ کا ہفتہ ہے، تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے بڑا ہی موزوں قسم کا ہفتہ ہے، اور اس میں احتیاط یہ رکھنی ہے میل جول میں کہ کچھ افراد جو ورگو افراد ہیں ان کو خدا نخواستہ مخالفت کا اندیشہ ہو سکتا ہے یا بدنامی کا خدشہ ہو سکتا ہے، اس لیے احتیاط کرنی ہے آپ نے میل ملاقات میں۔ باقی جو آپ کے سیکرٹ ریلیشنز ہیں وہ اس ہفتے میں اوپن ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں، اور آپ نے کوشش یہ کرنی ہے ورگو والوں، آپ کا تعلق جو ہے بزنس سے ہے، اسٹوڈنٹس ہیں، نوکری پیشہ ہیں، ہاؤس وائف ہیں، کسی بھی شعبہ ہے زندگی سے آپ کا تعلق ہے، کوشش آپ نے یہ کرنی ہے کہ مزید قرض میں آپ نے نہیں پھنسنا، گریز کرنا ہے، اور کوئی بھی رشتہ دار آپ کا قریبی جو ہے وہ آپ کا مددگار ثابت ہو سکتا ہے آپ کے گھر سے جڑے ہوئے ضروری کاموں میں۔ اور باقی جو آپ کی وراثت والے معاملات اگر چل رہے ہیں کورٹ میں یا کچھ، وہ اس ہفتے بھی پاسبلٹی نہیں ہے کہ کوئی ڈیسیژن ہو جائے۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ اس ہفتے آپ جس پوزیشن میں بھی ہیں، جس کام میں بھی ہیں، آپ کو کوئی اہم ذمہ داری سونپی جا سکتی ہے۔ پیر کا دن دیکھتے ہیں کہ کیسا ہے۔ کاروباری افراد کے لیے جو ہے ایک اچھا دن ہے، نئی شراکت جو ہے وہ آفر ہو سکتی ہے، اور یہ ہے کہ گھر میں جو بزرگ ہیں ان کی پراپر جو ہے وہ خدمت کیجیے، ان کی صحت کا دھیان رکھیں۔ منگل والے دن عزیز رشتہ داروں کے ساتھ میل جول بڑھانے کے لیے اپنے رویے میں، ایٹیٹیوڈ میں تبدیلی لانی پڑے گی آپ کو، اور بدھ والے دن غیر ضروری اخراجات سے پرہیز کرنا ہے آپ نے، اور ان انوائٹڈ گیسٹ جن کو بن بلائے مہمان کہا جاتا ہے ان کی مطلب آمد جو ہے وہ متوقع ہے۔ جمعرات والے دن جو صاحب اولاد ہیں ماشاءاللہ، ان کی جو چھوٹے بچے ہیں، چھوٹی اولادیں جو ہیں، ان کی صحت کا خیال رکھنا ہے، اور اگر کوئی دوست آپ سے ہیلپ اس ہفتے میں مانگ سکتا ہے تو آپ اگر کیپیسٹی رکھتے ہیں تو اس کی ہیلپ ضرور کیجیے۔ اور دوپہر کے وقت اس میں جمعرات والے دن کوئی دوست جو ہے وہ ملنے کے لیے آ سکتا ہے۔ شام کا وقت جمعرات کو لگتا ہے کہ آپ بچوں کے ساتھ گزارتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ جمعے والے دن یہ ہے کہ جلد بازی میں کوئی اپنا بنا بنایا کام آپ خدا نخواستہ بگاڑ سکتے ہیں، احتیاط کیجیے گا، جلد بازی نہیں کرنی، گفتگو میں احتیاط کرنی ہے۔ تکرار اور بحث مباحثہ جو ہے وہ ہمیشہ موسٹ آف دا ٹائمز جھگڑے کا سبب بنتے ہیں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں اور چیزوں کو ایوائڈ بھی کریں۔ ہفتہ جو ہے کہنا چاہیے سیٹرڈے جو ہے وہ دور کے رشتہ داروں سے ملاقات ہو سکتی ہے، اور جو گھریلو معاملہ ہے وہ زیر بحث آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم بات کریں گے اتوار کی، تو اتوار جو ہے سفر کے لیے ایک موضوع دینا ہے۔ بہت سارے اسٹوڈنٹ، بہت سارے بزنس والے لوگ، بہت سارے جاب والے لوگ، ہاؤس وائفز سفر جو ہے اندرون ملک بھی اور بیرون ملک بھی جو ہے وہ کریں گے انشاءاللہ، تو ان کو یہ غیر معمولی طور پہ مطلب اس کا رزلٹ بہت اچھا ملے گا انشاءاللہ۔ اپنی صحت کا اوورآل آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اچھا اب ہم آ جاتے ہیں جی، آپ لوگ جو ہیں صدقہ کیا آپ نے دینا ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ صدقہ جو ہے وہ جس کو بھی دیں بتا کے دیں، اور اس کے بغیر اس کا اثر نہیں ہوتا قائم۔ اس کے علاوہ جو چڑیاں ہیں، پرندے ہیں، ان کو بھی آپ دانے یا چاول یا جو بھی باجرہ ہے یہ آپ ان کی بھی خدمت کریں، کیونکہ یہ بھی ہماری شفقت، توجہ کے، پیار کے مستحق ہیں۔ اس کے علاوہ اناج کا صدقہ جو ہے وہ آپ کو دینا چاہیے، انسانوں میں بھی، اور کسی کی عزت نفس کو مجروح کیے بغیر۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں جناب کہ اس ویک میں آپ نے پڑھنا کیا ہے۔ پڑھائی سب سے پہلے تو نماز ہوتی ہے، قرآن پاک پڑھیں، سارا کچھ اس کو کور کریں، اور اپنے جو ذکر اذکار کر رہے ہیں ان کو کرتے رہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے کرنا یہ ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد یا اللہ ہو یا کافی، یا اللہ ہو یا کافی، ایک تسبیح نکال لیں یا 3 وقت کے حساب سے، اور اس کے علاوہ یہ کریں کہ اول و آخر جو ہے اس کے درود شریف پڑھیے 11 مرتبہ،
اور ویسے بھی درود شریف کا تحفہ جو ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ضرور بھجوایا کریں، کیونکہ یہ وہ خوبصورت عمل ہے جو اللہ رب العزت اپنے فرشتوں کے ساتھ ہر وقت ہمہ وقت کرنے میں مصروف ہے۔